अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिसी मैटर्स स्पेशल में खुश आमदीद। आज हमारी सीरीज़ का दूसरा प्रोग्राम है। नाज़रीन, गुफ्तगू इस पर हो रही थी कि कानून जो है नामूस रिसालत के हवाले से उस पर बहुत से जलसे जुलूस हो रहे हैं, और साथ साथ हमने देखा ये सारा सिलसिला शुरू हुआ था आसिया बीबी के हवाले से जो केस की जजमेंट आई थी। उसके बाद हमने ये देखा कि सलमान तासीर साहब का कत्ल हुआ, गवर्नर पंजाब जो थे, और उसके बाद जो कातिल थे उनका कादरी, उसके हवाले से बहुत लोगों ने ये कहा कि वो हीरो हैं। नाज़रीन, आज इसी पर गुफ्तगू करेंगे। नज़ीर नाजी साहब, अब आते हैं थोड़ी सी कानून के हवाले से बात पर। ये कादरी जो कातिल हैं उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो हीरो हैं। मुझे ये सारी गुफ्तगू सुन के यूँ लगता है कि हम बहस नहीं करते, तकरार करते हैं। पहली बात तो ये है कि कानून मौजूद है। अगर ज़मीनी हक़ाइक़ को देखें तो कानून बनते वक्त ये सारी बहसें हो चुकी थी जो अब हम कर रहे हैं। उसके बाद हमने एक नतीजा निकाला। एक अथॉरिटी थी, वो इस्लामिक काउंसिल जो थी, उसने किया, उससे रिकमेंडेशन गई, शरीयत कोर्ट से गया, उसके बाद पार्लियामेंट ने उसे पास कर दिया, तो कानून तो मौजूद हो गया। अब उससे बन जाने के बाद उस पर बहस क्यों? कोई उसे बदलने का नहीं कह रहा, ना हुकूमत कह रही है, ना कोई फरीक कह रहा है, ना कोई वकील कह रहा है, कोई नहीं कह रहा। वो कानून सब के लिए तस्लीम शुदा है। अब प्रोसीजर की बात रह गई है। ये डॉक्टर साहब ने अभी फरमाया, आज से कोई 2, 2.5, 3 महीने पहले एक और प्रोग्राम था जिस पर यह बात हुई, तो मैंने जब इस पर कहा कि इसमें जो इसकी रूह है वो तो इस पर किसी के ख़िलाफ़ नहीं है, इम्प्लीमेंटेशन पे कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, तो उस पर हाफिज़ सलमान भट्ट ने कहा था कि प्रोसीजरल जो है चेंजेस वो हो सकते हैं, जहाँ डिफ़िकल्टी आती है कर देना चाहिए। वो ये भी मानते हैं। तो हम झगड़ते किस बात पे हैं? मुझे इस पे ताज्जुब हो रहा है। नेक्स्ट, कानून मौजूद है, उसके बाद एक आदमी उस कानून की मदद नहीं लेता, ख़ुद कत्ल कर देता है, और मौलवी हजरात, मुफ्ती हजरात फतवे जारी करने शुरू कर देते हैं। बाद में पता चला कि उनमें से एक भी ऑथेंटिक मुफ्ती नहीं था, मजाज ही नहीं था फतवा देने का। जिन्होंने फतवे दे दिए, मीडिया ने शाया किए, टीवी में आए, वही पढ़ के, वही देख के वो शख्स कहता है मैंने पता नहीं किया नहीं किया, मोटिवेटेड था, ये कि और था, मिनोवर्ट भी हो सकता है, लेकिन बहरहाल उसने कहा ये कि मैंने ये फतवे पढ़ के फैसला किया कि मैं इसको मार दूंगा। अब ये बताइए कि कानून सब एहतराम करते हैं, उसके लिए तमाम उलमा इकराम मुत्तहिद हैं कि हम इसको नहीं हटने देंगे, इस कानून को इस बदलने भी देंगे। आप बदलने भी दे रहे हैं, कानून को मानते हैं, उसका एहतराम करते हैं, तो फिर आप उस कानून के तहत कार्रवाई होने देना। सब आपसे ये सवाल करना चाहूँगी, इससे पहले कि मैं पराजा साहब से पूछूं सवाल, ये बताइए कि जो कानून के अगर प्रोसीजर्स में प्रॉब्लम है, जिसके नतीजे में हमने देखा कि बहुत से लोग जो हैं उनको 8-8 साल 6-6 साल जेल में रहे, हालांकि बाद में छूट मिल गई, लेकिन बहरहाल केस तो लागू हुआ उन पर। अगर प्रोसीजरल चेंज करना है तो कानून में चेंज करके प्रोसीजर को बेहतर किया जाएगा? नहीं, देखिए इसमें 2 बातें हैं। एक तो ये कि जो कानून जो ऐसा जो लिखा हुआ है 3 लाइनों का है, जिसका लुबे लुबाब ये है कि जो शख्स भी तौहीन रिसालत करेगा उसको उम्र कैद या डेथ सेंटेंस दी जा सकती है। ये कानून जो कानून लिखा हुआ है वो यही है। फेडरल शरीयत कोर्ट का जब फैसला आया तो उन्होंने कहा 6 महीने को बदल दो, और इसमें 2 चीज़ें शामिल करो। एक ये कि सिर्फ डेथ सेंटेंस है, और सिर्फ हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं बल्कि तमाम पैगंबरों की तौहीन जो है वो उसकी सज़ा डेथ है, ये इसके अंदर लिखना चाहिए। और 6 महीने के अंदर अगर नहीं लिखोगे, यानी फेडरल गवर्नमेंट नहीं लिखेगी, तो फिर हम यही कानून होगा जो हमने कह दिया है। किसी ने नहीं उसको बदलाया है। जो रिटन लॉ है ताज़ीरत ज़ात पाकिस्तान का या पीनल कोड का 295C, वो वही है जो ओरिजिनल है, और उसमें फेडरल शरीयत कोर्ट की मर्ज़ी के मुताबिक कोई तरमीम किसी ने नहीं की है। इसलिए ये एक ओपन डिस्कशन अभी भी मौजूद है कि फेडरल शरीयत कोर्ट के 5 जजों ने जो 240 आदमियों की पार्लियामेंट ने जो कानून बनाया था उसके और उसके दरमियान क्या बैलेंस है, क्या ये इशू अलाइव है या नहीं। एक तो ये है। मैंने पहले गुजारिश की थी कि मुझे बहैसियत एक वकील के, और मैंने कई ब्लास्फेमी के मुकदमात किए हैं, सवाल ये है कि तौहीन का मतलब क्या है। सलमान तासीर के वाक़े के बाद एक मुकदमा तो वो हुआ जिसमें उन्होंने बाहर से पोस्टर उतारा, और वो इमाम मस्जिद हैं और उनके साहबजादे जो हैं वो भी नमाज़ पढ़ाते हैं, और उन्होंने वो पोस्टर उतारा
تو اس کے اوپر ان کے اوپر توہین رسالت کا مقدمہ ہوا اور ڈسٹرکٹ سیشن جج نے ان کو ڈیتھ سینٹنس یا جو بھی سزا دینی تھی وہ دے دی. دوسرا مقدمہ اس آدمی کا ہوا ڈاکٹر کا، جس کے پاس ایک آدمی جاتا ہے بیگ دے کے کہ جناب میں دوائیاں بیچنا چاہتا ہیں. انہوں نے کہا میں نے نہیں خریدنی. انہوں نے کہا یہ میرا کارڈ ہے. انہوں نے کارڈ اٹھا کے ڈسٹ بن کے اندر پھینک دیا. انہوں نے کہا اس پر تو محمد سلیمان یا کچھ لکھا تھا، تو یہ تو آپ نے توہین رسالت کی. اب یہ کیا توہین ہے یا نہیں ہے؟ انگریزوں نے جب قانون بنایا یا دنیا کے کسی اور مہذب ملک کے اندر قانون بنایا تو انہوں نے تعریف کی نا توہین. عابد صاحب تھوڑا منٹو صاحب مجھے اجازت دیں گے کہ میں سوال آپ سے یہ کر رہی ہوں کہ ان کو بہتر بنانے کے لیے اس قانون کو تبدیل کرنا پڑے گا. قانون کو تبدیل کرنا بڑا ضروری ہے، اس لیے کہ اس کے اندر قانون کا جو مقصد ہے وہ پورا ہی نہیں ہوتا جب تک آپ پہلے تو اس کی تشریح نہیں کریں. کیا حرج پھر دیکھیں نا، مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی آپ دونوں سے کہ انسان نے قانون بنایا. مجھے لگتا ہے کہ شاید لوگوں کو کس طرف ہم لے کے جا رہے ہیں. بات تو ایک مسئلہ خدا نہ خواستہ کسی نے بات ہی نہیں کی ناموس رسالت تو ہر ایک ایمان کا ایک بالکل پختہ جز ہے. یہ ڈیبیٹ کدھر سے؟ قانون کو اگر تبدیل کر کے بہتر کرنا ہے، اس میں کیا خطرے میں ہے؟ یہ سارے معاملے میں جیسے کہ انہوں نے یہ بات کہی تھی، خود منٹو صاحب نے کہی کہ وفاقی شرعی عدالت کا جو فیصلہ تھا وہ 6 مہینے کے بعد خود بخود قانون بن جاتا ہے، اور اس کے بعد یہ امینڈمنٹ ہو گئی ہے. یعنی یہ جو ڈیتھ سینٹینس ہے اور جو تھا یہ اس میں سے ختم کر دیا گیا تھا. اچھا ان کو تھوڑا سا اجازت دے دیں، آپ کو پتہ نا یہ تو واک آؤٹ کرنے کا نہیں کوئی واک آؤٹ نہیں ہے. بس بات دیکھیں جی، جو محترم ناجی صاحب نے فرمایا ہے نا، پہلے مجھے یہ بتائیں نا، پہلے تو یہ سمجھا دیں کہ جو قانون جب لاگو ہو رہا ہے اور اس کے لاگو ہونے میں مسئلہ مسائل ہیں تو اس پہ ڈسکشن سے اسلام یا خدا نہ خواستہ ناموس رسالت کے کہاں سے بات آگئی؟ دیکھیں جی، جہاں تک مفتی کی بات ہے، کسی مفتی نے میرے علم کے مطابق کوئی فتویٰ نہیں دیا، اور اگر کوئی مفتی فتویٰ دیتا بھی ہے تو اس کی حیثیت اسی طرح ہے جس طرح وکیل جو ہے وہ قانون کی کتابیں پڑھ کے کوئی ایک تشریح کرتا ہے قانون کی، تو اسی طرح مفتی جو ہے وہ کتاب و سنت سے کوئی کسی مسئلے کے بارے میں کوئی ایک بات واضح کرتا ہے کہ بھئی کتاب و سنت کے مطابق یہ قانون، یہ اصول، یہ ضابطہ اس طرح سے ہے. اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ اٹھ کر جو بھی وہ سنے تو وہ شروع کر دے. اس کی امپلیمنٹیشن اسلامی شرع کے اندر قاضی کا ایک نام آپ سنتے ہیں، اس کو جج کہتے ہیں. وہ قاضی جو ہے وہ امپلیمنٹ وہ کرے گا. یہ بتائیں نا کہ پاکستان میں ایک پارلیمنٹ بھی ہے، پاکستان میں کورٹس بھی ہیں، پاکستان میں سوچ سمجھ کے لوگ ہیں، کوئی بات اٹھاتا ہے تو اس میں حسن نثار صاحب بتائیں بات اس کا آگے حل ہے. صرف ایک جملے میں بات کرتا ہوں. ہمارے قانون میں 114A اس کے اندر باقاعدہ یہ سزا موجود ہے کہ اگر کوئی کسی پر جھوٹا الزام لگائے گا تو اس کے تحت اس کو 7 سال کی سزا دی جائے گی، اور اگر اس کو موت کی سزا ہو جاتی ہے اور اس کے بعد ثابت ہوتا ہے کہ بھئی اس نے غلط الزام لگایا تھا تو اس کو بھی موت ہی کی سزا دی جائے گی. لیکن یہ ہوتا یہ موجود ہے. اچھا اب یہ ہوتا نہیں ہے، اس کے جو جرم وار ہے وہ ہماری گورنمنٹ ہے. اچھا حسن نثار صاحب تھوڑا سا فرما دیں کہ یہ مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آ رہی کہ پروسیجر پہ بات ہو رہی ہے تو کیوں یہ جلد سے جلوس؟ اس ملک اور معاشرے سے زیادہ بد نصیب ملک اور معاشرہ ہو نہیں سکتا جہاں ایک ننگے چٹے دن دہاڑے قتل کرنے والے قاتل کو جو سرکاری ڈیوٹی پہ تھا